बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहिल अमीन। क़ाल अल्लाहु तआला फ़िल क़ुरआनिल मजीद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम क़ुल हल यस्तवील लज़ीना यअलमून वल लज़ीना ला यअलमून वक़ाल अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल उलमाउ वरसतुल अंबिया सदक़ल्लाहु तआला व सदक़ रसूलुहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। काबिल एहतराम उलमाए कराम, अइम्मे मसाजिद और हुफ़्फ़ाज़ कराम, अभी आपके सामने मैंने कुरान मजीद की सूरह ज़ुमर की आयत का टुकड़ा पेश किया है, जिसमें अल्लाह ताला ने फरमाया कि पैगंबर आप कह दीजिए, क्या जो लोग जानते हैं और जो लोग नहीं जानते हैं दोनों बराबर हो सकते हैं? यानी कहने का मतलब यह है कि जिनके पास इल्म है और जो इस इल्म से महरूम हैं, दोनों में जो फर्क है वो मामूली किस्म का फर्क नहीं है, बल्कि ज़मीन और आसमान का फर्क है। जिनके पास इल्म है गोया उनके पास अल्लाह की रोशनी है। जब अपनी जिंदगी का सफर शुरू करेंगे तो इस पूरी रोशनी में करेंगे। उनको अपनी मंजिल का पता होगा, शाहराह हक से वाकिफ होंगे, उस शाहराह से जलालत और गुमराही की कौन सी पगडंडियां निकल जाती हैं इसको भी जानते होंगे, रास्ते के खतरात और खदशात से भी अच्छी तरह वाकिफ होंगे। तो अपना जब सफर शुरू करेंगे तो उनके बारे में इत्मीनान के साथ कहा जा सकता है कि अपनी मंजिल मकसूद पर बामुराद पहुंचेंगे। जो इस इल्म से महरूम है, जाहिर सी बात है उनके पास कोई रोशनी नहीं है। सफर तो उनको भी करना है, क्योंकि इस जहान में जो भी आया है किसी को कयाम और दवाम नहीं है। यह सफर सबके लिए नागुज़ीर है। जाहिर सी बात है उनका सफर तारीकी में होगा, अंधेरे में होगा, हक की शाहराह से वाकिफ नहीं होंगे, रास्ते के खतरात को नहीं जानते होंगे, जलालत और गुमराही की पगडंडियों से वाकिफ नहीं होंगे, और अहम बात यह है कहां जाना है इसको भी नहीं जानते होंगे। जब वो सफर शुरू करेंगे तो उनके बारे में यकीनी तौर पर यह कहा जा सकता है कि चलते चलते रास्ते में किसी खड्ड में गिर जाएं, चलते चलते रास्ते में किसी मोहलिक चीज का शिकार हो जाएं, चलते चलते इस शाहराह से हट करके किसी भी जलालत और गुमराही की पगडंडी पर निकल खड़े हों या अपनी मंजिल पर, तो यकीनन वो नहीं पहुंचेंगे। काबिल एहतराम उलमाए कराम, ये अल्लाह तबारक व तआला का इंतहाई फजल व एहसान है कि उसने इल्म के हिस्से, अब वो हिस्सा कम हो या ज्यादा हो, अल्लाह तबारक व तआला ने उससे हमें सरफराज फरमाया है। इस सरफराजी इल्म के बिना पर अब हमारी जिम्मेदारियां दूसरों के मुकाबले में कई गुना बढ़ जाती हैं। उलमाए कराम की जिम्मेदारियां क्या हैं? अभी आपके सामने हमने हदीस पढ़ी है जिसमें पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि उलमा वारिसीने अंबिया हैं, यानी उलमा को वही काम करने हैं जिन कामों के लिए अंबिया कराम की बेसत इस जमीन पर होती रही है। कुरान मजीद के मुताले से मालूम होता है कि अंबिया कराम इस जमीन पर इकामत दीन के लिए आए हैं, अंबिया कराम इस जमीन पर इजहार दीन के लिए आए हैं, अंबिया कराम इस जमीन पर इकामत अदल इंसाफ के लिए आए हैं। अल्हम्दुलिल्लाह उलमाए हक ने हर जमाने में इस खिदमत को अंजाम दिया है। हमारे दीनी मदारिस के क़याम के मकासद भी तकरीबन यही रहे हैं। काबिल एहतराम हजरात, मुल्क के जो मौजूदा हालात हैं उससे हम सब वाकिफ हैं कि किस तरह बातिल नजरियात और बातिल तहरीकात मजहब इस्लाम के मुतालिक, उलमा के मुतालिक, मुसलमानों के मुतालिक किस तरह प्रोपगंडा कर रही हैं और किस तरह इसको एक दहशत और आतंक का मजहब बना करके पेश कर रही हैं। इस्लाम की तालीमात जो इंतहाई पुरअमन हैं उसके बारे में उन्होंने प्रोपगंडा करके लोगों के जहनों को मसमूम किया है। काबिल एहतराम उलमा, मौजूदा हालात को देखते हुए जमात इस्लामी हिंद हल्का महाराष्ट्र ने 23 मार्च 2014 ईस्वी को पूरी रियासत से उलमाए कराम को अंजुमन इस्लाम CST मुंबई में मदऊ किया। अल्हम्दुलिल्लाह पूरी रियासत से 100 फारिगीन मदारिस उस इजलास में शरीक हुए और मजलिस उलमा तहरीक इस्लामी महाराष्ट्र की बुनियाद रखी। मजलिस उलमा तहरीक इस्लामी महाराष्ट्र के 6 मकासद हैं। उसमें से सबसे पहला मकसद यह है कि इलाए कलमतुल्लाह के लिए उलमाए कराम, हुफ़्फ़ाज़ कराम और अइम्मे मसाजिद को मुनज़्ज़म करना। जाहिर सी बात है ये हम सब की अहम जिम्मेदारी है। जो इल्म हमारे पास है उसका तकाजा है
کہ ہم اور آپ اس کے لیے منظم ہوں۔ دوسرا مجلس کا مقصد ہے وہ یہ ہے کہ ریاست میں علماء کرام کے تعاون سے فرقہ وارانہ ہم آہنگی کی فضا پیدا کرنا۔ ہم سب جانتے ہیں کہ جس ملک اور جس ریاست میں ہم رہتے ہیں وہاں پر مختلف قسم کے فرقے رہتے ہیں، صرف مسلمان ہی نہیں رہتے ہیں، صرف ہندو ہی نہیں رہتے ہیں، بلکہ وہاں پر سکھ بھی ہیں، جین بھی ہیں، عیسائی بھی ہیں اور دوسرے فرقے ہیں۔ موجودہ جو حکومت ہے خاص نظریہ اور فکر کی حکومت ہے، اس کی خاص تدبیر یہ ہے کہ فرقے ایک دوسرے کے قریب نہ آنے پائیں، ان میں نفرت کا ماحول بنا رہے، ایک دوسرے سے متصادم رہیں، غلط فہمیوں کا شکار رہیں۔ مگر مجلس کا یہ مقصد ہے کہ علماء کرام آگے بڑھیں اور ان کے تعاون سے ریاست میں تمام فرقوں کے درمیان ایک ہم آہنگی کی فضا پیدا کی جا سکے تاکہ یہ اپنے مذموم مقاصد میں کامیاب نہ ہو سکے۔ مجلس کا تیسرا مقصد یہ ہے کہ ملت اسلامیہ کے اندر اسلامی طرز زندگی کی رغبت پیدا کی جائے، وہ طرز زندگی جو اللہ کے رسول نے اختیار کی، جو صحابہ کرام نے اختیار کی، جو تابعین نے اختیار کی، جو تبع تابعین نے اختیار کی، جو ہمارے اسلاف اور صالحین نے اختیار کی۔ آج وہ طرز زندگی کہیں نظر نہیں آتی ہے۔ اسی طریقے سے مجلس کا ایک مقصد یہ ہے کہ مختلف قسم کی جو فروعی مسائل ہیں اور جو ابھر کر کے کچھ اس طرح سامنے آ گئے ہیں کہ جیسے بہت بڑے بڑے مسئلے ہوں اور ان کے رہتے ہوئے ملت میں اتحاد نہیں ہو سکتا ہے، ملت ایک فضا پر، ایک پلیٹ فارم پر نہیں آ سکتی ہے، تو ان مسائل کے سلسلے میں ملت کے اندر اعتدال کی فضا پیدا کی جائے اور ماڈریشن کا جذبہ پیدا کیا جائے لوگوں کے اندر، تاکہ ملت کے اندر اتحاد کے زیادہ فضا قائم ہو سکے۔ اسی طریقے سے مجلس کا ایک مقصد یہ ہے کہ ملت کے اندر جس قسم کے بھی مسائل پیدا ہوں، خواہ خانگی ہوں، ذاتی ہوں، عائلی ہوں، معاشی ہوں، معاشرتی ہوں، سماجی ہوں، جتنے بھی مسائل ہو سکتے ہیں، ہر مسئلے کے حل کے لیے ملت کا مزاج بن جائے کہ وہ قرآن و سنت کی طرف رجوع کرنے والی بن جائے، وہ دارالقضاء کی طرف آئے، وہ علماء کرام کی طرف رجوع کرے، وہ ائمہ مساجد کی جانب آئے اور عصری کورٹوں کی طرف اپنے مسائل کو لے کر کے نہ بھاگے۔ اگر ملت کے اندر یہ فضا بن گئی، ملت کا مزاج بن گیا، تو یقین جانیے کہ اس میں خیر ہے، برکت ہے، اور اہم بات یہ ہے کہ ہمارے ایمان کا تقاضا بھی ہے۔ اسی طریقے سے مجلس کا اہم مقصد یہ ہے کہ یہ ملت ہم سب جانتے ہیں ایک دائی ملت تھی، کنتم خیر امتن کا لفظ اللہ نے قرآن مجید میں فرمایا کہ اس کو بامقصد طریقے سے وجود میں لایا گیا تھا۔ یہ ملت روشنی کا مینار تھی جس سے بھٹکے ہوئے قافلے اپنا سمت سفر معلوم کرتے تھے، مگر ملت آج اپنے اس مشن سے غافل ہو گئی ہے، تو ملت کے اندر دوبارہ اس کا شعور پیدا کیا جائے اور ملت کا جو داعیانہ منصب تھا اس منصب کو دوبارہ بحال کیا جائے۔ مجلس ان مقاصد کو لے کر کے پوری ریاست میں اس وقت سرگرم عمل ہے۔ الحمدللہ 300 سے زائد علماء کرام اس کے اس وقت ارکان ہیں، کئی مقامات پر اس کی مقامی شاخیں قائم ہیں، اور اسی طریقے سے مجلس کا ایک سہ ماہی ترجمان صوت العلماء کے نام سے بھی جاری ہے۔ علماء کرام سے گزارش ہے کہ مجلس کے پیغام کو وہ سمجھیں اور اس اہم مشن میں مجلس کا وہ تعاون فرمائیں۔ مجلس نے جس قافلے کا آغاز کیا ہے اس میں وہ بھی شریک سفر ہوں، تاکہ ہم سب مل کر کے اللہ کے اس نظام کو اس زمین پر جاری و ساری کرنے والے بن جائیں۔ اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہماری ٹوٹی پھوٹی کوششوں کو قبول فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔